बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी 49 न्यूज़। मैं हूं मुनीर पीरज़ादा। आइए चलते हैं आज की इस खबर की जानिब। तैयार इश्क में अपना मकाम पैदा कर, नया जमाना नए सुबह शाम पैदा कर, खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे, बता तेरी रजा क्या है। प्रेस क्लब ऑफ पाकिस्तान यूके की जानिब से शायर मशरिक अल्लामा इकबाल को खिराज तहसीन पेश करने के लिए 7वां सालाना मुशायरे का एहतमाम किया गया, जिसकी नज़ामत के फ़राइज़ महबूब इलाही भट्ट और हुमैरा सना ने अदा किए। तकरीब के मेहमान ख़ुसूसी मोहतरम कौंसल जनरल पाकिस्तान मैनचेस्टर तारिक वजीर साहब थे। तकरीब की सदारत प्रेस क्लब की सदर कौंसलर मुकद्दस बानो ने की, जबकि मुशायरे की सदारत कारवान अदब बरतानिया के सदर साबिर रजा ने की। तकरीब में लियाकत अली अहद, साबिर रजा, शारी खान, जमीर जावेद, नुमाना कमल शेख, आसमा आजिम, डॉक्टर काशिफ, फायका गुल, अली इमरान, सैयद अली शान बुखारी, आबदा शेख, पामीना मलिक और दीगर शोरा ने अपना कलाम पेश करके दाद तहसीन वसूल की। महबूब हैं इकबाल फकत और मेमार भी हैं, वो तामीर भी है, वो नूर भी है, नूर की तनवीर भी है। अरूज दे ना जवाल दे, कोई अरूज दे ना जवाल दे, मुझे सिर्फ इतना कमाल दे, मुझे अपनी राह में डाल दे कि जमाना मेरी मिसाल दे। और नहीं देखी अदाए लफ्ज से मस्ताना बरसों से, मेरी रिंदी अजब रिंदी, मेरी रिंदी अजब रिंदी, मेरी मस्ती अजब मस्ती के सब टूटे पड़े हैं शीशाओं पैमाना बरसों से। बहुत शुक्रिया। हाल ही में इनको एक सदमा भी हुआ, इनकी अहलिया दुनिया फानी से चली गई, अकेले हो गए। दुख है, वो बहन थी हमारी, आती थी फंक्शन में इनके साथ, बड़ी मोहब्बत से मिलती थी। तो आज देखा है कि ज़मीर पहला मुशायरा जो उनके बगैर पढ़ रहे हैं, जिस तरह हम अनवर साहब के बगैर आज यौम इकबाल मना रहे हैं। तो मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ ज़मीर जावेद साहब को। और अब एक और शायरा, इत्तेफाक की बात है कि आज ख़वातीन शायरों को बुलाने के लिए मेरी बारी आ रही है। एक और शायरा खुद गुफ्तार, खुद लबास, खुद खुश अलहान, और अब क्या क्या कहूँ कि पहले मैं पामिला के बारे में कह चुका हूँ, अब सेम अल्फाज तो दूसरे के बारे में नहीं कह सकता, दूसरे बारे में कुछ मुख्तलिफ होने चाहिए। मैं दावत देता हूँ अपनी बहन फायका गुल को तशरीफ़ लाएँ। आप भी जिंदा जज्बों की शायर हैं और बहुत अच्छा कलाम कहती हैं और टीवी पर प्रोग्राम भी पेश करती है, एंकर भी है, और बहुत सी खूबियाँ इनके अंदर। महफिल को और जनाब सदर और आप सबकी इजाज़त से हम तेरा शुक्र बजा लाए हैं, तूने जो शायर खुददार नवाजा है हमें। ऐ खुदा हम तेरा शुक्र बजा लाए हैं, तूने शायर खुददार नवाजा है हमें। आपकी ताबीर हैं हम, उसके जिस ख्वाब की ताबीर हैं हम, इतना आसान नहीं था उसे पूरा करना। एक ख्वाब ही काफ़ी रहा बेदारी को, उसका एक ख्वाब ही काफ़ी रहा बेदारी को, जिसकी ताज़ीम में एक मुल्क बना कौम बनी। उसका एक ख्वाब ही काफ़ी रहा बेदारी को, जिसकी ताज़ीम में एक मुल्क बना कौम बनी, जिसके अशार से ताकत मिले जज्बातों को, जिसके अशार से ताकत मिले जज्बातों को, जिसकी बातों ने बताया हमें रास्ता फन का। दवा की तलाश में रहा दुआ को छोड़कर, दवा की तलाश में रहा दुआ को छोड़कर, मैं चल ना सका दुनिया में खताओं को छोड़कर। हैरान हूँ मैं अपनी हसरतों पे इकबाल, हैरान हूँ मैं अपनी हसरतों पे इकबाल, हर चीज़ खुदा से मांग ली खुदा को छोड़कर। अब मैं दावत दूंगी अली इमरान साहब को कि प्लीज़ वो तशरीफ़ लाएं और अपना कलाम सुनाएं। मुख्तसर वक्त का किरदार दिया जाता है, मुख्तसर वक्त का किरदार दिया जाता है, जिंदगी दे के मुझे मार दिया जाता है। मुख्तसर वक्त का किरदार दिया जाता है, जिंदगी दे के मुझे मार दिया जाता है।
اور ہم سے آشفتہ سروں سے وہ اطاعت مانگے، ہم سے آشفتہ سروں سے وہ اطاعت مانگے جن کو گھٹی ہی میں انکار دیا جاتا ہے۔ ہم سے آشفتہ سروں سے، بہت شکریہ، بہت مہربانی، ہم سے جو ہمیں درد کا انبار دیا جاتا ہے، جو ہمیں درد کا انبار دیا جاتا ہے۔ اور ایک غزل سے چند اور اشعار، بہت شکریہ سر، کہ میری ہنسی کو میری سسکیوں کو لے ڈوبا، میری ہنسی کو میری سسکیوں کو لے ڈوبا، وہ شخص میرے سبھی آسروں کو لے ڈوبا۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ میری ہنسی کو خیال کا سورج غروب ہوتے ہوئے، تیرے خیال کا سورج غروب ہوتے ہوئے میرے مزاج کے سب موسموں کو لے ڈوبا۔ گلا ہمارا ہی جیتا ہے، تیرے تیروں سے ہمارا سینہ تیری برچھیوں کو لے ڈوبا، ہمارا سینہ تیری برچھیوں کو لے ڈوبا۔ اور آخری غزل سے دو اشعار آپ کی زحمتوں کو تمام کروں گا کہ مجھے وہیں پہ اتارو میں جس زمین سے ہوں، مجھے وہیں پہ اتارو میں جس زمین سے ہوں، یہ مشت خاک پکارے کہ ہاں یہیں سے ہوں، یہ مشت خاک پکارے کہ ہاں یہیں سے ہوں۔ بہت شکریہ۔ مجھے وہیں پہ اتارو میں جس زمین سے ہوں، یہ مشت خاک پکارے کہ ہاں یہیں سے ہوں، ذرا بھی یاد نہیں ہے وہ عالم ارواح، ذرا بھی یاد نہیں ہے وہ عالم ارواح، مجھے بتایا گیا تھا کہ میں وہیں سے ہوں۔ تو فرق ہے مسند میں اور مقتل میں، وہاں میں ہاں سے تھا زندہ، یہاں نہیں سے ہوں۔ بہت شکریہ۔ میں اب دعوت دیتا ہوں لندن سے خاص طور پر تشریف لائے ہوئے ڈاکٹر کاشف کو، اور عجیب بات ہے کہ وہ 2 بجے کی ٹرین سے آئے ہیں اور 5 بجے کی ٹرین سے انہوں نے واپس بھی جانا، صرف مشاعرے کے لیے تشریف لائے ہیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ ڈاکٹر کاشف صاحب۔ ہم نے تو کوشش کی تھی کہ آپ کو ٹھہرایا جائے، رات کو محفل ہوتی، لیکن آپ چونکہ مصروف ہیں، آپ نے واپس بھی جانا ہے، تو ڈاکٹر کاشف صاحب۔ اقبال تیرے دیس میں دیکھوں کیسے کیسے نشان، کون بنے اس خواب کو تیرے جو تو نے کیا بیان، جس پیڑ کے نیچے بیٹھے لے کر اپنے بچے، جس پیڑ کے نیچے بیٹھے لے کر اپنے بچے، اسی پیڑ کی شاخیں کاٹے ہم کتنے نادان۔ بڑی محبت آپ کی۔ پنجاب دا بچہ بچہ پھلاں دے وچ کھیڈے، پاکستان دا بچہ بچہ پھلاں دے وچ کھیڈے، شالا ہون حیاتیاں لمیاں کدے نہ لگن ٹھیڈے، شالا ہون حیاتیاں لمیاں کدے نہ لگن ٹھیڈے، دیس میرے دے بالک سارے اچا رتبہ پاون۔ یقین کریں یہ پوسٹ کا جو ہے وہ دیکھیں کہ میرے ہاتھ میں ہے، میں نے یہ آتے ہوئے ٹرین میں لکھی ہے، بالکل کوئی تیاری نہیں کر کے آیا، میں رات کو بہت لیٹ سے آیا، صبح اٹھا نماز پڑھی بھاگ گیا، نکل آیا کہ میں نے کہا پہنچنا ہے چلا ٹائم پہ۔ تو دیس میرے دے بالک سارے اچا رتبہ پاون، جس میدانی اترن اوتھے جھنڈے گڑدے جاون، اور غربت دا کوئی نہ روے کوئی فقیر، غربت دا کوئی نہ روے کوئی فقیر، ربا میرے دیس نو کر دے جنت بے نظیر، اور ہر پاسے لاٹا چمکن کدے نہ بتی جاوے، ہر پاسے لاٹا چمکن کدے نہ بتی جاوے، ایہو جا انصاف ہوئے کہ کوئی نہ منگے پتی، اور اقبال قائد تے عیدی ورگے لوکی یہ تھے جمن، اقبال قائد تے عیدی ورگے لوکی یہ تھے جمن، نفرت بغض لالچ دیاں کنداں آ کے پنن۔ انسان کی ایک دم کے سوا کچھ بھی نہیں، زندگی انسان کی ایک دم کے سوا کچھ بھی نہیں، دم ہوا کی بوجھ ہے رن کے سوا کچھ بھی نہیں، راز ہستی ہے جب تک کوئی محرم نہ ہو، راز ہستی راز ہے جب تک کوئی محرم نہ ہو، کھل گیا جس دم تو محرم کے سوا کچھ بھی نہیں۔ شام چلو گھر کو چلا دیں ہم اپنا آپ
किसी के नाम लगा दें, हुई है शाम चलो घर को जला दें। से तशरीफ लाए हैं तो इनको ये इजाज़त है कि ये तकरीर भी करेंगे और एक उर्दू और एक पंजाबी का कलाम भी पेश करेंगे। तो ये एक रवायत है जो जंदानी साहब ने कायम की। तो डॉक्टर काशिफ साहब जो ये जंदानी साहब को बता दीजिएगा कि हमने भी आपके साथ वही सलूक किया है, वो नहीं किया जो सौंदे ने बहू के साथ किया था, वो किया जो उन्होंने हमारे साथ किया था। आओ लोगों सैर कराऊं तुमको एक जहान की, जहाँ पे कीमत वोटों की है नहीं मगर इंसान की। सियासतदान जिंदाबाद, सियासतदान जिंदाबाद, आओ लोगों सैर कराऊं तुमको एक जहान की, जहाँ पे कीमत वोटों की है नहीं मगर इंसान की। सियासतदान जिंदाबाद, सियासतदान जिंदाबाद। ये कैसी याद का दीपक जला गया है कोई, ये कैसी याद का दीपक जला गया है कोई, मिटा के नक्श नए कुछ बना गया है कोई, ये कैसी याद का। शेर तो वजह चाहूँगा, अमीर शहर हमेशा नहीं कोई रहता, अमीर शहर हमेशा नहीं कोई रहता, फकीर दर पे सदा एक लगा गया है कोई, फकीर दर पे। और शेर देखिए कि गले भी मिलते हैं मिलकर फरेब देते हैं, गले भी मिलते हैं मिलकर फरेब देते हैं, ये बात कह के गले से लगा गया कोई, ये बात कह के मचल रहे थे जो अरमान ऐसे सहम गए, मचल रहे थे जो अरमान ऐसे सहम गए, के रोते बच्चे को जैसे सुला गया कोई, के रोते बच्चे को। और ये देखिए है सिसकियों की सदा और नमी फज़ाओं में, है सिसकियों की सदा और नमी
فضاؤں میں ضرور آج کسی کو ستا گیا ہے کوئی ضرور آج کسی. ویسے تو اب زیادہ شعراء نہیں رہتے، چند ایک ہی رہ گئے ہیں، لیکن یہ ہے کہ میں معزز مہمان خصوصی کو جانا ہے. انہوں نے کہا تھا میں 3 بجے چلا جاؤں گا، لیکن یہ ان کی ذرا نوازی ہے کہ وہ 3:45 بجے تک بیٹھیں گے. ویسے بھی 4 بجے تقریب کو ختم ہونا تھا، تو انہوں نے کہا کہ انہیں جانا ہے، اس لیے علامہ اقبال کی برتھ ڈے کا کیک، یہ کیک جو ہے استاد صفدر صاحب نے پیش کیا ہے. وہ ہمیشہ کی طرح انہوں نے جو ہے وہ اس دفعہ بھی کیک بنا کے بھیجا ہے، تو یہ کیک آپ سب کو پیش بھی کیا جائے گا. پریس کلب آف پاکستان UK کے سابقہ صدر محبوب الہی بٹ نے کہا کہ میں نے محسوس کیا ایک پریس کلب ایسا بھی ہونا چاہیے جو پاکستان کے قومی دن اور قومی تہوار منائے. میں نے اس پریس کلب کو انہی بنیادوں پر استوار کرنے کی کوشش کی جو میرے بزرگ صحافیوں نے مقرر کی تھی. میں نے ان کی خواہشات کی تکمیل کی اور آج پریس کلب کا کام آپ سب کے سامنے ہے. سب کو سلام. میں چونکہ تقریریں روایت نہیں کرتا، لکھی ہوئی بالکل نہیں کرتا، تو جو موقع ہوتا ہے اس میں سے کچھ باتیں نکال کے پھر میں کوشش کرتا ہوں کہ لوگوں کو تھوڑا سا. سب سے پہلے تو پرویز بھائی آپ نے میرا کام بہت مشکل کر دیا. آپ نے کہا مقالہ نہیں پڑھنا، میں تو مقالہ تو یاد کر کے آیا تھا، تو وہ تو رہ گیا. دوسری بات یہ کہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ آج میں لیٹ آیا ہوں فنکشن پہ 15 منٹ لیٹ. میں یہ کوشش کرتا ہوں سب کو بتانے کی کہ دس از سم تھنگ دیٹ وی ایز اے نیشن، ایز اے کمیونٹی ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ اتنی امپورٹنٹ چیز ہے کہ اور چیزیں ساری بعد میں فالو کرتی ہیں. اگر ہم پنکچوالٹی، ٹائم کی پابندی، ان چیزوں کو سمجھ سکتے ہیں. ظاہری بات ہے لوگوں کی مجبوریاں ہوتی ہیں، سارا کچھ ہوتا ہے، لیکن اگر پروگرام ٹائم پہ شروع ہو تو کم از کم اس کا جو میسج جاتا ہے وہ یہی جاتا ہے کہ ہم کم از کم پلاننگ کی حد تک اور نیت کی حد تک ہم اس چیز کو سمجھتے ہیں. تو مبارکباد کے مستحق ہیں بٹ صاحب اور آپ سارے جنہوں نے ٹائم کے اوپر شروع کی. اور پہلی مرتبہ مجھے خود برا محسوس ہوا کہ میں 15 منٹ لیٹ آیا، اور اس برائی میں محسوس ہونے میں میرا خیال میں اچھا محسوس تھا. تو دس از ویری گڈ اور دے شوڈ بی اپلاڈڈ. پلیز گیو دیم بگ راؤنڈ. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ڈاکٹر صاحب جو تھے علامہ اقبال ہمارے، وہ کسی نے بڑی ایک آن لائٹر نوٹ اسی دن کے مناسبت سے ایک صاحب نے تقریر کی جو میری طرح ہی نابلد تھا ان کے کام سے، ان کے کلام سے. تو فرمانے لگے کہ ڈاکٹر صاحب کی بڑائی کا میں کیا بتاؤں آپ لوگوں کو کہ انہوں نے ڈاکٹر ہونے کے باوجود ایک دن بھی کلینک نہیں چلایا. تو ہم جیسے لوگ جب آتے ہیں آپ جیسے لوگوں کے بیچ میں، تو ہمیں اپنی جو نالج ہمارا ہے، جو ہماری اپنی سمجھ بوجھ ہے، وہ بہت حقیر لگتی ہے، بہت کم لگتی ہے. خاص طور پہ اتنے اعلیٰ پیمانے کے جو شاعر آپ لوگ سارے آپ کے جمع ہوئے ہیں. لیکن میں لیاقت بھائی کی جو ان کی نظم تھی اس میں سے ایک چیز میں نے جو پک کی ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ بڑی انٹرسٹنگ ہے. آپ نے کہا کہ یہ لوگ جگانے کے نہیں ہے اور یہ خواب سنانے کے نہیں ہے. میرا خیال ہے کہ ہماری خوش قسمت یہ ہے کہ علامہ اقبال نے خواب سنایا اور لوگوں کو جگایا. اگر وہ آپ کی بات سن لیتے، مان لیتے آپ کی بات، تو شاید ہمیں یہ ملک نصیب نہ ہوتا. میرا یہ ایک یقین محکم ہے کہ یہ جو آج ہمارا زمانہ ہے، جو ہم پاکستانی یا پاکستانی اوریجن کے باہر لوگ ہیں، آج ہمیں اقبال کی ضرورت ہے. اس وقت شاید ان لوگوں کو نہیں تھی ضرورت، کیونکہ وہ لوگ باقی جیسے وہ نکلے انہوں نے ایک ملک بنایا. آج ہمیں ضرورت ہے، آج ہمیں ان کے جو کلام ہے، ان کے جو میسج ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. بہت سے لوگوں نے اس میں باتیں بھی کی، مقالے بھی لکھے، PhDs بھی کی، سارا کچھ کیا، لیکن جو بنیادی بات ہے وہ خود ہی ہے. میرے خیال میں خود ہی سے بڑھ کے ان کے تمام جو ان کا کام ہے اس میں خود ہی سے بڑھ کے امپورٹنٹ چیز اور کوئی نہیں ہو سکتی. جس دن ہم نے خودی کا مفہوم سمجھ لیا، جس دن ہم نے اپنی زندگیوں میں اس کو مختلف طریقوں سے رائج کیا، میرا خیال ہے کہ اس کے بعد ہمیں کسی اور چیز کی ضرورت نہیں ہے. آپ سب کو مبارکباد.
मौलाना इकबाल की उम्र पैदाइश के दिन के मौके पे, और जो इंतज़ामिया ने माशाल्लाह इतना अच्छा एक यहाँ पे फंक्शन अरेंज किया, आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। इसी तरह करते रहें और इसी तरह अगले साल भी इंशाल्लाह हम मनाएंगे और आप साथ बैठेंगे और एक दूसरे के कलाम सुनेंगे। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। तो मौसर बनाते हैं और यही वजह है ऐसे काउंसिल जनरल के होने से कम्युनिटी मुतहरक हो रही है, और यही हम चाहते हैं कि कम्युनिटी मुतहरक हो। और दूसरी बात, खुद ही की जो बात आपने की वही बात होती है कि मुझे मेरे ऊपर पाबंदियां जितनी लगाई जाती हैं मैं उतनी तोड़ देता हूँ, कि मैं तकरीरें नहीं करता इसलिए कि मैं जब तकरीर करूँ तो मैं लंबी शुरू कर देता हूँ बात, तो इसलिए मैंने तकरीर पर अपने ऊपर पाबंदी लगाई है। जफर बलोच साहब मेरे एक बहुत दानिशवर दोस्त यहाँ पर तशरीफ फरमाए, ओल्डम से हैं, और हम कभी इकट्ठे ही अदबी महफिलों में बैठा करते थे। तो हमारे एक बुजुर्ग दोस्त थे निसार अहमद साहब, पिछले दिन उनका इंतकाल हो गया, तो उन्होंने एक बात बयान की। जफर साहब याद आपको वारिस शाह के हवाले से कहते थे, और उसका उन्होंने गोटे से शायद मुआवजा किया था। वो कहते थे कि जिस दौर में एक शायर या एक फलसफी एक मुल्क में पैदा होता है, उसी तरह का शायर दूसरी कौम में भी पैदा होता है। और फिर उन्होंने इसी बात का बर्टन रसल का और अल्लामा इकबाल का जिक्र किया कि बर्टन रसल भी यही कहते हैं कि सेल्फ रिस्पेक्ट, रिस्पेक्ट फॉर इंडिविजुअल, और अल्लामा इकबाल ने उसको खुद ही का नाम दिया। अजीब बात यह है कि मैं ये सोच रहा हूँ, बल्कि गिल्ट फील कर रहा हूँ कि हमने मुशायरे को इतना मुख्तसर क्यों रखा। वही तरीका ठीक था। आइंदा हम भी जनाब कौंसल जनरल साहब जब अल्लामा इकबाल का यौम मनाएंगे तो लाइब्रेरी में नहीं मनाएंगे, किसी हाल में मनाएंगे, और वहां पर उनकी ज़ात के बारे में मुकाले भी पढ़े जाएंगे, क्योंकि शायर तो शायरी कर रहे हैं, लेकिन एक्चुअल जो उनका पैगाम है खुदी का वो देना वो नहीं हम दे सके। और उसके लिए वो हम कोशिश करेंगे कि आइंदा अल्लामा इकबाल का यौम जो है बेहतर तौर पर मनाया जाए। तो बहुत शुक्रिया आपका, आप तशरीफ लाए और आपने टाइम दिया। मेरा सच भी बेआबरू है यहाँ, मेरा सच भी बेआबरू है यहाँ, तेरे तो झूठ को ज़बान नहीं। मेरा सच भी बेआबरू है यहाँ, तेरे तो झूठ को ज़बान नहीं। सर की चादर की बात करते हो तुम, सर की चादर की बात करते हो तुम, अब कफन तक भी मेरी ढाल नहीं। अब कफन तक भी, सर की चादर की बात करते हो तुम, अब कफन तक भी मेरी ढाल नहीं। वफा मेरी सरश्त में रही है, वफा मेरी सरश्त में रही है, इसमें तेरा कोई कमाल नहीं। आए हम राज बदल डालो, तुमने भी सुनी होगी बड़ी आम कहावत है, तुमने भी सुनी होगी बड़ी आम कहावत है, अंजाम का हो खतरा आगाज बदल डालो। पुरसूस दिलों को जो मुस्कान ना दे पाए, पुरसूस दिलों को जो मुस्कान ना दे पाए, सुर ही ना मिले जिसमें वो साज बदल डालो। दुश्मन के इरादों को है जाहिर अगर करना, दुश्मन के इरादों को जाहिर है अगर करना, तुम खेल वही खेलो अंदाज बदल डालो। ए दोस्त करो हिम्मत कुछ दूर सवेरा है, ए दोस्त करो हिम्मत कुछ दूर सवेरा है, अगर चाहते हो मंजिल तो परवाज बदल डालो। अब मैं दावत दूंगी हमारी बहुत प्यारी सी शायरा जो किसी तारीफ की मोहताज नहीं, नुगमाना कमल शेख साहिबा, प्लीज तशरीफ लाए। का फसू याद अगर करती हूँ, शहर खुदार के कूचों में सफर करती हूँ, और याद रफ्ता में थे गरकाब मेरे अहले वतन, याद रफ्ता में थे गरकाब मेरे अहले वतन, गर्चे बेहाल थे बेताब थे सब अहले वतन, कोई शिकवा भी तेरे इश्क का खामोश न था, कोई शिकवा भी तेरे इश्क का खामोश न था, फिक्रे फद्दा से था लबरेज तू मदहोश न था, फिक्रे फद्दा से था लबरेज तू मदहोश न था, रूबरू तेरे नए दौर की तस्वीर भी थी, रूबरू तेरे नए दौर की तस्वीर भी थी, ख्वाब के साथ तेरे ख्वाब की ताबीर भी थी, ख्वाब के साथ तेरे ख्वाब की ताबीर भी थी,
اور تیرے افکار کی کرنیں جو کھلے باطن میں، تیرے افکار کی کرنیں جو کھلے باطن میں، پھول ہی پھول نظر آئیں گے ہر آنگن میں، پھول ہی پھول نظر آئیں گے ہر آنگن میں۔ کوئل دی کوک سنا نہ تیرا ہی لام آیا، کوئل دی کوک سنا نہ تیرا ہی لام آیا، اور پھول 2 دن کھڑتے نے، پھول 2 دن کھڑتے نے، انہاں بھیڑیاں دیساں وچ وچھڑے کد ملتے نے، انہاں بھیڑیاں دیساں وچ وچھڑے کد ملتے نے، اور کی لیخ نے ہیراں دے، کی لیخ نے، سارے ہیرے سنیں، کی لیخ نے ہیراں دے، کی لیخ نے ہیراں دے، گلیاں وچ رل گئے ہاں اسی وانگ فقیراں دے، گلیاں وچ رل گئے ہاں اسی وانگ فقیراں دے۔ ایک شو وچ بیڑی ہے، ایک شو وچ بیڑی ہے، جس تینوں روک لیا، جس تینوں روک لیا وہ سوکن کیڑی ہے، اور بدلا چوں نہیں ورتا، بدلا چوں نہیں ورتا، مڑ گھر ول وے سجنا ہن ملنے نو جی کرتا، بدلا چوں نہیں ورتا، مڑ گھر وے سجنا ہن ملنے نو جی کرتا، تاریاں دی چھام آیا، کوئل دی کوک سنا لا تیرا ہی نام آیا۔ بہت شکریہ۔ محبت کی تمنا ہے تو پھر وہ وصف پیدا کر، جہاں سے عشق چاہتا ہے وہاں تک نام پیدا کر، اگر سچا ہے میرے عشق میں تو اے نبی آدم، اگر سچا ہے میرے عشق میں تو اے نبی آدم، ناگاہ عشق پیدا کر، حسن ظرف پیدا کر، میں تجھ کو تجھ سے زیادہ اور سب سے زیادہ چاہوں گا، میں تجھ کو تجھ سے زیادہ اور سب سے زیادہ چاہوں گا، مگر شرط یہ ہے کہ اپنے اندر میری جستجو تو پیدا کر، اگر نہ بدلوں تیری خاطر ہر چیز کو تو کہنا، اگر نہ بدلوں تیری خاطر ہر چیز کو تو کہنا، تو اپنے آپ میں پہلے انداز وفا تو پیدا کر۔ اب میں دعوت دوں گی علی شان بخاری صاحب کو کہ وہ پلیز تشریف لے کے آئے اور اپنا کلام سنائیں۔ جو قول کے لیے میں ان کے نام سے کرتا ہوں ابتدائی کلام، کہ جن کے نام فرشتوں نے بھی سمجھ کے لیے۔ یہ کتاب 1 2 نہیں ڈھیروں کے ڈھیر کہتا ہوں، کرم یہ اس کا ہے مولا کی مہربانی ہے، پنجابی ہوں مگر اردو میں شعر کہتا ہوں، پنجابی ہوں مگر اردو میں شعر کہتا ہوں، مجھے بہت گزار جناب شارق صاحب قبلہ آپ کی جلد سے، نالش گزار بندہ ناچیز کردگار، طالب جمال حسن و کمال و اسد وقار، نالش دوام سوز مسلسل کیوں جاگزی، نالش دوام سوز مسلسل کیوں جاگزی، کیوں ان حدات برگے بہاراؤں افتخار، نالش چشم زدن کا نتیجہ طوفان نوح، نالش چشم زدن کا نتیجہ طوفان نوح، کیوں کر قہار قہر و غضب ایسا انتشار، نالش وہ کربلا ہی میں اصغر کی پیاس، نالش وہ کربلا میں اصغر کی پیاس پر سہ شعبہ تیر بعد میں نیزے پہ سر سوار، نالش حسین گورکن بسرو عباس و قوم، نالش حسین گورکن بسرو عباس و قوم، مزدور دین پھر بھی تیرے دین کا معمار، نالش بازار شام میں سب ننگے بیوی، نالش بازار شام میں، نالش بازار شام میں سر ننگے بیویاں، نالش وہاں پہ محو تماشا رہا جو پار، منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر، منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر، مل جائے تجھ کو دریا تو سمندر تلاش کر، ہر شیشہ ٹوٹ جاتا ہے پتھر کی چوٹ سے، ہر شیشہ ٹوٹ جاتا ہے پتھر کی چوٹ سے، پتھر ہی ٹوٹ جائے وہ شیشہ تلاش کر، سجدوں سے تیرے کیا ہوا صدیاں گزر گئیں، سجدوں سے تیرے کیا ہوا صدیاں گزر گئیں، دنیا تیری بدل دے وہ سجدہ تلاش کر۔ اب میں آج کی تقریب کے مشاعرے کے سابق صدر صابر رضا صاحب کو
दावत दूंगी कि वो तशरीफ लेके आए और कलाम सुनाए। शायर अभी बाकी थे दो शायर शुरा करम और महबूब अलाई भट्ट साहब, बहुत पुराने। सफर में दिल बहुत तन्हा रहा है, सफर में दिल बहुत तन्हा रहा है, मगर एक याद से महका रहा है। कहीं रातें मुसलसल जागती थी, कहीं रातें मुसलसल जागती थी, कहीं दिन भी बहुत सोया रहा है। पंजाबी गजल के 2-3 शेर। जिधर भी तेरी खुशबोई जावे, जिधर जिधर भी तेरी खुशबोई जावे, उधर उधर जिमें चानन होई जावे। बर्फा प्रेस क्लब के प्लेटफॉर्म से पहला प्रोग्राम है और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि आइंदा जब भी वो सामने आएंगे तो इससे भी बेहतर और उससे भी बेहतर प्रोग्राम पेश करेंगे। जैसा कि मैं अब कुछ मुशायरा हुआ, कुछ बातें ना इकबाल की खुदी की बात हो सकी, ना प्रेस क्लब की कोई बात हो सकी। एक्चुअल ये तकरीब मुनक्कद कराने वाली तंजीम का नाम है प्रेस क्लब ऑफ पाकिस्तान यूके। प्रेस क्लब ऑफ पाकिस्तान का एक प्रोग्राम ये भी है कि मेरे यहाँ पर बहुत ही अच्छे दोस्त परवेज फतेह साहब और लाला यूनुस तशरीफ फरमा है। इनका ताल्लुक क्योंकि तरक्की पसंद तंजीमों से है, इसलिए मैं उनको ये बावर करवा दूँ कि हमने भी वही काम रखा हुआ, ट्रेनिंग। जो बंदा है उसको ट्रेनिंग दो। ये नहीं कि भाई मैं मेंबर हूँ, मैंने 25 पाउंड दे दिए, मैं साल का मेंबर बन गया, ये तरीका नहीं ठीक। हम ये कहते हैं कि हर बंदा जो हमारे साथ चले उसकी ट्रेनिंग भी इस अंदाज में हो कि वो बंदा खुद प्रोग्राम परफॉर्म कर सके। ये एक ट्रेनिंग स्कूल भी है, 6 साल में 7 साल में किया है। ये सब के सामने मिसाल है। सिर्फ ये नहीं कि हमने मुशाहिर के यौम मनाए, हम ये नहीं कि हमने ईद और ईस्टर क्रिसमस के अंदर डिप्राइव कम्युनिटी क्रिश्चियन कम्युनिटी को आगे किया। ये नहीं कि हमने जो है वो अल्लामा इकबाल और कायदे के यौम मनाए, बल्कि हमने वर्कर की ट्रेनिंग भी की है। और साथ में ये भी बात अर्ज कर दूं कि ये फंक्शन करवाना कोई इतना आसान काम नहीं होता, इतना आसान काम नहीं होता। इसके लिए पैसे चाहिए होते हैं, इसके लिए आपको खाना खिलाना होता है, आपको बैनर बनवाने होते हैं, आपको पब्लिसिटी करनी होती है, इसका एक बजट होता है पूरा। ये बजट पूरा करना कोई मामूली काम नहीं होता। किसी भी 1-2 फंक्शन की अखराजात खुद बर्दाश्त कर सकता है। इस वक्त भी हमारे पास किटी में बहुत सा फंड पड़ा हुआ है। ये सारा फंक्शन जो है ये बगैर किसी स्पॉन्सर के हुआ है। गो साबर भाई ने कहा था कि भाई कारवाने अदब भी करेगी कुछ, मैंने कहा यार ना भी करो तो कोई बात नहीं, अगर करोगे तुम्हारी मेहरबानी। तो ये बातें मैं इसलिए सजदे इश्क हो तो इबादत में मजा आता है, सजदे इश्क हो तो इबादत में मजा आता है, खाली सजदों में तो दुनिया ही बसा करती है। लोग कहते हैं कि बस फर्ज अदा करना है, लोग कहते हैं कि बस फर्ज अदा करना है, ऐसा लगता है कि कोई कर्ज लिया हो रब से। क्या कहने कौंसल जनरल पाकिस्तान मैनचेस्टर मोहतरम तारिक वजीर ने प्रेस क्लब ऑफ पाकिस्तान यूके की इकबाल डे की मुनासबत से प्रोग्राम करवाने पर उनकी काविशों को सराहा और कहा कि इस तरह की तकरीब होनी चाहिए, इससे हमारी नई नस्ल को बहुत कुछ सीखने को मिलता है। कौंसलर मुकद्दस बानो ने हाज़रीन का शुक्रिया अदा किया और बताया प्रेस क्लब बरतानिया में पाकिस्तानी सकाफत को रोशनास करवाने के लिए अपनी जिम्मेदारियां एहसन तरीके से पूरी कर रहा है और हम ये जिम्मेदारी निभाते रहेंगे। तंजीम के सेक्रेटरी गुलाम रसूल शहजाद OBE ने खिताब करते हुए वादे किया कि बड़े सगीर पाक हिंद में मुसलमानों के लिए महरूमी के अंधेरों के सिवा कुछ न था। मुसलमानों पर सरकारी मुलाजमतों के दरवाजे बंद थे, हिंदू बड़े सगीर की मुआशियत पर छाए हुए थे। ऐसे में अल्लामा इकबाल ने एक ऐसी रियासत पाकिस्तान का तस्वर पेश कर के मुसलमानों को तरक्की का नया रास्ता दिखाया। हुमैरा सना को उम्दा निज़ामत की फ़राइज़ अंजाम देने पर कौंसल जनरल पाकिस्तान महबूब अलाई भट्ट, शोरा हजरात और मोअज़्ज़िज़ शख्सियात की तरफ से सराहा गया। रिपोर्ट मियां आमिर अली और हुमैरा सना, TV 49 न्यूज़, मैनचेस्टर, UK।